अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तमाम अहबाब जितने भी हमें देख रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला आप सबको शाद व आबाद फरमाए। दोस्तों से गुजारिश है कि मेरा यूट्यूब चैनल है मदरसे का, उसका नाम है क़िराअत अकेडमी दादू। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, और जितने भी मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर वीडियो हैं सब वीडियो पहले से आखिर तक देखें और अपने दोस्तों में शेयर करें। अल्लाह तबारक व तआला आपको बरकत अता फरमाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम सूरह अल-नबा की तिलावत करेंगे, आप सुनेंगे, आपको सुकून मिलेगा। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को दोस्तों में शेयर करना, बड़ी मेहरबानी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना लिलमुत्तक़ीना मफ़ाज़न हदाइक़ व अअनाबा। इन्ना लिलमुत्तक़ीना मफ़ाज़न हदाइक़ व अअनाबा। حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. हाफ़िज़ रमीज़, आप सुनाएं। حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. हाफ़िज़ रमीज़, आप सुनाएं। وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
شاء الله. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. حافظ حمید آپ سنائیں. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا